बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं फ़ारूक भट्टी अपने डिजिटल मीडिया चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहूँगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हैं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से दो बड़ी अहम ख़बरें सामने आई हैं, वो आपके सामने रखेंगे। बुशरा बीबी की रिहाई का आज हुक्म मिला गया, उसमें जो समाअत में कार्रवाई हुई और बैरिस्टर सलमान सफदर और सलमान अकबर राजा साहब ने बड़ी आज अहम गुफ्तगू की, वो आपके सामने रखेंगे। और इसके अलावा इंतज़ार हुसैन पंजोता साहब का आज भी इंतज़ार जारी है। आज अटारनी जनरल साहब को ज़ाती हैसियत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने तलब किया गया था। आज उस समाअत में क्या हुआ वो भी अहवाल जो है आपके सामने रखेंगे। लेकिन इससे पहले आज मैं आपको बता देता हूँ कि बड़ी शहर इक़्तिदार में शहर दस्तूर पर इस बाज़ गुश्त जारी है कि 26वीं आइनी तरमीम के बाद जब रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने 3 सीनियर जजेस के नाम पार्लिमान की जो खसूसी कमेटी उसको भेजे, जिसका तहरीक इंसाफ ने बाइकाट किया, और उस कमेटी में जो अक्सरियती फ़ैसला आया वो जस्टिस याहिया अफरीदी का नाम जो है वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान के लिए नामज़द किया गया। और आज सदर मुमलकत आसिफ जरदारी साहब ने साइन करके वो उनका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। अब चीफ जस्टिस जो हैं वो 26 अक्टूबर को जो है वो याहिया अफरीदी साहब चीफ जस्टिस का हलफ उठाएंगे। इससे पहले जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर, जो दो सीनियर प्यूनी जज थे सुप्रीम कोर्ट के, उनको नज़रअंदाज करके जस्टिस याहिया अफरीदी को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तैनात किया गया है। ये पाकिस्तान के 30वें जो हैं चीफ जस्टिस का 26 अक्टूबर को हलफ उठाएंगे। लेकिन नाज़रीन, इससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जो चामगोइयाँ हो रही हैं, जो ख़बरें गर्दिश में हैं, क्या जस्टिस याहिया अफरीदी अपनी इस ओहदे से चीफ जस्टिस के हलफ लेने से क्या इनकार कर देंगे? ये एक बड़ा बुनियादी और अहम सवाल है। क्या वो इनकार करेंगे या नहीं? क्या वो जस्टिस मंसूर अली शाह से दोस्ती का हक़ अदा करेंगे या नहीं? जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस याहिया अफरीदी की कितनी गहरी दोस्ती है वो भी आपके सामने रखेंगे। और दूसरा, इंतज़ार हुसैन पंजोता साहब का इंतज़ार अभी तक जारी है। उस समाअत में क्या हुआ, बुशरा बीबी की रिहाई के हवाले से जो आज बड़ी ख़बर आई है, ये 3 बड़ी अहम ख़बरें हैं जो आप सबके सामने रखेंगे। नाज़रीन, पहले चीफ जस्टिस की हवाले से ख़बर पर आते हैं कि जस्टिस याहिया अफरीदी का जब नाम जो है वो नामज़द किया गया, जो आज़म नज़ीर तारड़ साहब हैं, जो उस कमेटी का हिस्सा नून लीग के रहनुमा हैं, उन्होंने बताया कि भाई जब पार्लिमानी खसूसी कमेटी का इजलास जो है वो ख़त्म हुआ तो बड़ी हैरानगी वाली बात नहीं थी, क्योंकि ये साफ नज़र आ रहा था कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का दरअसल ये रास्ता रोकने के लिए, जस्टिस मुनीब का रास्ता रोकने के लिए ये 26वीं आइनी तरमीम की गई है। और उन जजेस का रास्ता रोकने के लिए जिन्होंने 6 जजेस ने जिन्होंने एजेंसियों के ख़िलाफ़ ख़त लिखा, और उस ख़त पर जो फिर तमाशा लगा वो आप सबके सामने है। जिस तरह उन्होंने बहादुरी का मुज़ाहरा किया इन 6 जजेस ने, जुडिशरी में 26वीं आइनी तरमीम करके बहुत सारी तब्दीलियाँ लाई गई हैं, और जजेस के ज़रिए कंट्रोल करने का जो मुकम्मल बंदोबस्त जो है वो इंतज़ामिया कर चुकी है। अब जुडिशरी में जितनी भी तब्दीलियाँ आई हैं उसका मुल्क पर, अवाम पर और इसकी मईशत पर कितने गहरे असरात होंगे वो भी आने वाले दिनों में आप ज़रूर देखेंगे। लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि चीफ़ जस्टिस जो नामज़द किए गए हैं याहिया अफरीदी साहब और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की बड़ी गहरी दोस्ती है। वो क्लास फ़ेलोज़ हैं, एजीसन में वो इकट्ठे जो है फ़ेलो रह चुके हैं, और चैम्बर वर्क वो इकट्ठे कर चुके हैं। तो चीफ़ जस्टिस जो नामज़द हैं वो मुबारकबादें तो कबूल कर रहे हैं, लेकिन एक बात बड़ी बुनियादी है, एक आम बच्चे को भी समझ आती है कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब का नाम जो फ़ाइनल किया गया, अंसार अब्बासी ने जो ख़बर दी उसके मुताबिक आज से काफ़ी दिन पहले, और हसन अयूब साहब दी रिपोर्टर्स प्रोग्राम में कह चुके हैं कि जस्टिस याहिया अफरीदी चीफ जस्टिस बनेंगे और अमीनुद्दीन साहब जो हैं वो आइनी बेंच के सरबराह होंगे। तो इसलिए बड़ों ने, ताकतवरों ने और हुकूमत ने यह फ़ैसला कर लिया था, बल्कि हुकूमत तो मैं कहना, हुकूमत की क्या औकात है, हुकूमत की क्या जुर्रत है, हुकूमत की इतनी क्या वैल्यू है कि वो ख़ुद से फॉर्म 47 की गवर्नमेंट बकौल तहरीक इंसाफ को फ़ैसला कर सके कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब नहीं बल्कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब आने वाले चीफ़ जस्टिस होंगे। और चीफ़ जस्टिस वो बन के क्या उनसे गारंटी ली गई है, क्या उनको पहले एतमाद में लिया गया है? जिस तरह ये भी बात चल रही है कि जस्टिस याहिया अफरीदी से पहले पूछा गया कि अगर आपका नामज़द किया जाता है तो क्या आप इस ओहदे को कबूल करेंगे? तो ज़ाहिर है उनको कोई ना कोई गारंटी दी गई है और उनसे कोई ना कोई गारंटी ज़रूर ली होगी।
کہ آپ نے وہ الیکشن دھاندلی والا معاملہ نہیں کھولنا، فارم 47 والا معاملہ نہیں کھولنا، الیکشن ٹریبیونل کو ہمیشہ لٹکا کے رکھنا ہے۔ بڑوں نے، طاقتوروں نے ایک یہ بات ٹھان لی ہے کہ ہم نے اس حکومت کے 5 سال جو ہیں وہ رگڑ کر جو ہے نا وہ چاہے وہ ملک جس نہائی تک پہنچ جائے، غریب آدمی کی کمر کی ہڈی مہنگائی سے ٹوٹ جائے، لیکن ہم نے شہباز شریف کو وزیر اعظم 5 سال بنا کر رکھنا ہے۔ اور آگے جب الیکشن ہوں گے تو آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ کیا اہم ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں، عمران خان صاحب کب باہر آتے ہیں۔ تو یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو باتیں چل رہی ہیں کہ چیف جسٹس صاحب انکار کر دیں گے، وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے دوستی کا حق ادا کریں گے، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ جسٹس یحییٰ فریدی صاحب سے گارنٹی لی گئی ہے، ان کو گارنٹی دی گئی ہے، ساری چیزیں پہلے سے طے شدہ تھی۔ تو اب جو ہے وہ 26 اکتوبر کو عہدے کا حلف اٹھائیں گے، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس منیب صاحب وہ بیک فٹ پر چلے گئے ہیں، اور سینئر ترین وہ جج بھی نہیں رہے۔ ان کے بعد جمال مندوخیل صاحب جو سینئر اب سپریم کورٹ کے جج ہوں گے، اور اس کے علاوہ امین الدین صاحب۔ تو اب آتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہے وہ آج بشرا بی بی کو ضمانت ملی ہے۔ بشرا بی بی عمران خان کی جو اہلیہ ہیں ان کو تقریباً کوئی 7-8 مہینے جو ہے جیل میں رکھا گیا، اس کے بعد انہیں اب رہا کرنے کا اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم دیا ہے، جس میاں گل حسن اورنگزیب نے اس کیس کی سماعت کی۔ ایف آئی آر پراسیکیوٹر عدالت میں پیش ہوئے بیرسٹر سلمان صفدر جو اس کیس کو دیکھ رہے ہیں، آج سلمان اکرم راجہ صاحب بھی اور خالد یوسف چودھری صاحب بھی اس کیس کا حصہ بنے، روسٹرم پر ہے، انہوں نے دلائل دیے۔ آج جو ہے تمام دلائل سننے کے بعد بشرا بی بی کو 10 لاکھ مچلکوں کے عوض ان کی تمام کیسز میں جو ہے وہ ضمانت منظور کر لی گئی ہے، لیکن آج نہ ہی ڈیوٹی جج جو ہیں وہ موجود ہیں، اور اس لیے آج ان کا روبکاری جو ہے جاری نہیں ہو سکے گا، اس لیے بات جو ہے وہ کل تک چلی گئی ہے۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم دے دیا ہے، تو امید ہے کہ آج بیرسٹر گور نے بھی کہا ہے کہ ان کو کسی اور کیس میں گرفتار نہیں کیا جائے گا، اور بشرا بی بی کل جو ہے وہ اپنے بنی گالا والے گھر یا لاہور زمان پارک جو ہیں وہ دوبارہ شفٹ ہو جائیں گی، اگر ان پر کسی اور کیس میں کل تک گرفتاری نہیں ڈالی جاتی تو۔ اب آ جاتے ہیں انتظار حسین پنجوتا کا جو کیس تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ انتظار حسین پنجوتا میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، وہ عمران خان صاحب کے فوکل پرسن ہیں۔ اٹارنی جنرل کو ذاتی حیثیت میں عامر فاروق صاحب جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے انہوں نے طلب کر رکھا تھا، آج وہ عدالت میں پیش ہوئے، اور انتظار حسین پنجوتا کی جانب سے وکیل فیصل چودھری اور وکیل علی بخاری جو ہے وہ عدالت کے روبرو پیش ہوئے، اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے استفسار کرتے ہوئے اٹارنی جنرل صاحب سے پوچھا کہ 15 دن ہو گئے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ ایک وکیل جو ہے غائب ہیں شرح اقتدار سے؟ تو نے کہا جی پتہ ہے، تو میں بات چیت کرتا ہوں علی بخاری صاحب فیصل چودھری سے، بات چیت جو ہے وہ ہم مل کے بیٹھ کے طے کر لیتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے عدالت نے کہا کہ آپ نے اپنے معاملات خود حل کر کے ہمیں بتانے ہیں، اس کے بعد ہم اس کی ڈیٹ فکس کریں گے اور جو بندہ جو ہے وہ برآمد کریں۔ اس کے بعد جو ہے وہ فیصل چودھری صاحب، علی بخاری صاحب آئی جی اسلام آباد بھی ذاتی حیثیت میں یہاں طلب تھے۔ آئی جی اسلام آباد نے تمام جو رپورٹس ہیں سی سی ٹی وی فوٹیجز کی وہ مکمل جو ہے عدالت میں بتائی بھی اور جمع بھی کروائی۔ تو اس کے حوالے سے جب وہ بیٹھے، مشاورت ہوئی، فیصل چودھری صاحب نے، میں نے تھوڑی دیر پہلے ان سے پوچھا، انہوں نے سماعت کا احوال بتایا ہے، تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم پتہ چلنا چاہیے کہ ویئر اباؤٹس وہ کہاں پر ہیں، انتظار حسین پنجوتا کا ہم آج بھی انتظار کر رہے ہیں، اس حوالے سے ہم بڑے پریشان ہیں۔ تو ابھی دیکھتے ہیں کہ معاملہ کب تک یہ دوبارہ جاتا ہے اور انتظار حسین پنجوتا کا انتظار کب ختم ہوتا ہے۔ یہ 3 بڑی اہم خبریں تھیں آج جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے تھے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔